सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 28 ज़िलक़ादा 1440 हिजरी मुताबिक 31 जुलाई रोज़ बुध 2019 की सऊदी ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। सऊदी ट्रेन दुनिया की तेज़ तरीन रफ्तार ट्रेनों में से 15वें नंबर पर। अल हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन और मराकश की बरक रफ्तार ट्रेन दुनिया की तेज़ तरीन ट्रेनों की फहरिस्त में शामिल हो गई है। अमेरिकी मैगज़ीन फोर्ब्स ने दुनिया की 15 रफ्तार ट्रेनों की फहरिस्त जारी की है, जिसमें पहली बार अरब दुनिया की 2 ट्रेनें भी शामिल की गई हैं। अल हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा को मिलाती है। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने 25 दिसंबर 2018 को हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन का इफ्तिताह किया था और उसकी पहली कमर्शियल सर्विस 11 अक्टूबर को शुरू की गई थी। अल हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन का रूट 450 किलोमीटर तवील है और इसके 5 स्टेशन हैं। इनमें से 2 मक्का और मदीना में है, तीसरा किंग अब्दुल इकनॉमिक सिटी राफे, चौथा किंग अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट जद्दा और 5वां जद्दा शहर के अल सलीमानिया महल्ले में हाईवे से मुत्तसिल बनाया गया है। अल हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन की कम से कम 174 और ज़्यादा से ज़्यादा 300 किलोमीटर फी घंटा तक है। 63 अरब रियाल लागत का ये ट्रेन मनसूबा सऊदी अरब में रेलवे का सबसे बड़ा मनसूबा है, जिसकी मशरक़ वस्ती में मिसाल नहीं मिलती। अल हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन से सालाना 60 मिलियन अफराद सफ़र कर सकते हैं। कुर्बानी के गोश्त के लिए दुनिया का सबसे बड़ा रेफ्रिजरेटर मना में कायम। कुर्बानी गोश्त इस्तिफादा स्कीम की इंतजामिया ने इस साल मना में 10 लाख से ज़्यादा जानवरों का गोश्त महफूज करने के लिए देवोकर रेफ्रिजरेटर कायम किया है, जिसे दुनिया का सबसे बड़ा रेफ्रिजरेटर करार दिया जा रहा है। दुनिया भर से हज पर आने वाले मुसलमान हर साल मना में जानवरों की कुर्बानी करते हैं। सऊदी इस्लामिक तरक्याती बैंक IDB के तवस्सुत से कुर्बानी का मखसूसी इंतजाम कर रखा है। हाजी हजरात IDB कुर्बानी स्कीम के कूपन खरीद लेते हैं। जानवरों की फराहमी, इनका तबी मायना, इन्हें ज़बह करना, मुस्तहिक अफराद में गोश्त की तकसीम IDB स्कीम की इंतजामिया का काम है। हवाई जहाज़ों, बहरी जहाज़ों और रेफ्रिजरेटरों के जरिए कुर्बानी का गोश्त हर साल एशिया और अफ्रीका के 10वें ममालिक के लाखों नादारों में तकसीम कराया जाता है। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी अरब ने हज के दौरान की जाने वाली कुर्बानी को गोश्त से फ़ायदा उठाने के लिए मुकम्मल बंदोबस्त किया है। इसमें मशीनी निज़ाम के जरिए खाल उतारने, बोटियाँ बनाने, गोश्त साफ करने और फिर इसे रेफ्रिजरेटर में महफूज करने का इंतजाम किया गया है। ये गोश्त मक्का मुकर्रमा के नादारों में तकसीम किया जाता है और बाकी मानदा दुनिया भर के गरीबों को भेज दिया जाता है। देवकर रेफ्रिजरेटर के नायब डॉक्टर उमर अतिया ने बताया कि हमारा यह इंतजाम हर लिहाज से मुकम्मल है। इसमें गोश्त साइंटिफिक बुनियादों पर महफूज किया जाता है। इनका कहना है कि यह पूरी दुनिया में अपनी नौइयत का सबसे बड़ा रेफ्रिजरेटर है। हज को किसी कीमत पर सियासत का उखाड़ नहीं बनने देंगे हालत अल-फैसल। गवर्नर मक्का और सरबराह हज कमेटी शहजादा हालत अल-फैसल ने खबरदार किया कि हज को किसी भी कीमत पर सियासत का उखाड़ बनाने की इजाज़त नहीं देंगे। अशरफ और औस्त को दिए गए इंटरव्यू में हालत अल-फैसल का कहना है कि तमाम सरकारी और निजी इदारे खाना काबा के ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। इन्होंने कहा कि सऊदी अरब दुनिया के किसी भी इलाके से आने वाले आज़मीन हज को खुशामदीद कहता रहा है। इस साल भी खैर मुकद्दम कर रहा है और आइंदा भी करता रहेगा। सऊदी अरब ने हज पर आने वालों के रामो राहत के तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए हैं। सऊदी अरब पहुँचने से लेकर रवानगी तक हर आज़मीन हज की सलामती को यकीनी बनाया जाएगा और हर आज़म हज का इस्तकबाल इसकी शहरियत और कौमियत की बुनियाद पर नहीं बल्कि एक ज़ाहिर के तौर पर ही किया जाता है। सादा इत्तेहादी तैयारों ने हौसियों का ऑपरेशन रूम तबाह कर दिया। यमन में आनी हुकूमत को सपोर्ट करने वाले अरब इत्तेहाद के लड़ाका तैयारों ने पीर के रोज़ सादा सूबे के मशरकी ज़िला खताब में ईरान नवाज भागी हौसी मिलिशिया के ऑपरेशन रूम को तबाह कर दिया। वादी गज़वान में इत्तेहादी तैयारों की इस कार्रवाई में हौसी मिलिशिया के मुतअद्दिद कार अपनी जानों से हाथ धो बैठे। इत्तेहादी तैयारों ने इसी ज़िला में वादी अल-फहलैन में बागी मिलिशिया के जत्थों को निशाना बनाया। इसके नतीजे में हौसी बागी और हलाक जमी और मलेशिया की गाड़ियाँ तबाह हो गई। इत्तेहादी तैयारों की जानब से ये कार्रवाई ज़रबे तज़ीराती अहमियत की हामिल वादी अल-फहलवैन के अतराफ पहाड़ी इलाके में यमनी फ़ौज का पेट्रोल मजबूत होने के बाद सामने आई। यमनी फ़ौज खिताफ ज़िला के मरकज़ की जानब बढ़ रही है, जो हौसियों के मरकज़ गढ़ सादा में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। खिताफ के महाज से मीडिया सेंटर ने वीडियो क्लिप्स जारी की है, जिसमें इत्तेहादी तैयारों की जानब से हौसियों के ठिकानों को कामयाब और दुरुस्त तौर पर निशाना बनाते हुए देखा जा सकता है। शाह सलमान की शहजादा बंदर बिन अब्दुल अजीज की नमाज़ जनाजा में शिरकत।
خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے پیر کی شب بعد نماز عشاء مسجد حرام میں نمازیوں کی ایک بڑی تعداد کے ساتھ اپنے بھائی اور شاہی خاندان کے اہم شخصیت شہزادہ بندر بن عبدالعزیز آل سعود کی نماز جنازہ ادا کی۔ اس موقع پر سابق وزیر داخلہ شہزادہ احمد بن عبدالعزیز اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز بھی موجود تھے۔ خادم حرمین شریفین کے مکرمہ پہنچنے پر مرحوم شہزادہ بندر کے بیٹوں نے سعودی فرما رواں کا استقبال کیا۔ علاوہ ازیں نماز جنازہ میں سعودی عرب کے مفتی اعظم اور علماء کرام کے علاوہ شاہی خاندان کے متعدد شخصیات نے شرکت کی۔ حوثی کی جانب سے آل سعود کو نشانہ بنانے کی وجہ آئینی حکومت کی حمایت ہے۔ یمن میں آئینی حکومت کو سپورٹ کرنے والے عرب اتحاد کا ترجمان کرنے ترکی اور مالکی کا کہنا ہے کہ حوثی ملیشیا نے سادہ میں آل ثابت قبیلے کے بازار میں قتل عام برپا کیا۔ انہوں نے کہا کہ آل ثابت کو نشانہ بنانے کی وجہ ان کا آئینی حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ العربیہ ڈاٹ نیٹ کے ساتھ ٹیلی فون پر گفتگو میں مالکی نے کہا کہ حوثی ملیشیا خلاف ورزیوں کا ارتکاب کرتی ہے اور پھر الزام آئینی حکومت کو سپورٹ کرنے والے اتحاد پر کرتی ہے۔ اقوام متحدہ کی تنظیموں کو چاہیے کہ وہ یمن میں حوثیوں کے جرائم پر روشنی ڈالیں۔ المالکی کے مطابق عرب اتحاد حوثیوں کی بمباری میں زخمی ہونے والوں کو جازان منتقل کرنے کے لیے آل ثابت کے مائدین کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اس سے قبل یمنی حکومت نے سادہ صوبے کے سرحدی ضلع قطابر میں آل ثابت کے بازار پر حوثی ملیشیا کی جانب سے بمباری کی شدید مذمت کی۔ کیٹوشیا راکٹو سے ہونے والے حملے میں کم از کم 10 شہری جاں بحق اور 20 زخمی ہوئے۔ یمنی وزیر اطلاعات معمر الریانی کا کہنا ہے کہ حوثیوں کی جانب سے علاقے کے گروہوں کے مرتکب جرم در حقیقت ان کے قومی مفاد پر مبنی موقف کی اجتماعی سزا ہے، کیونکہ آل ثابت نے حکومت کی حمایت کرتے ہوئے حوثیوں کی بغاوت کو مسترد کر دیا ہے۔ الریانی کے مطابق حوثی ملیشیا کی جانب سے انسانیت کے خلاف جرم کے ارتکاب کا سلسلہ جاری ہے اور ملیشیا یمنی شہریوں کے دلوں میں خوف پھیلا رہی ہے۔ سعودی عرب نے چین کو ایرانی تیل کے متبادل تیل کی فراہمی کا وعدہ پورا کر دیا۔ امریکہ کی جانب سے ایرانی تیل کی درآمد پر پابندی کے بعد سعودی عرب نے چین کو متبادل کے طور پر تیل کی درآمد کا وعدہ پورا کر دیا۔ دوسری جانب امریکہ کی طرف سے عائد کردہ پابندی کے بعد ایرانی تیل کی درآمد سنہ 2010 کے بعد کم ترین سطح پر آ گئی ہے۔ امریکہ کی جانب سے ایرانی تیل کی درآمد پابندیوں کے بعد سعودی عرب نے چین کو تیل کی فراہمی کا وعدہ کیا تھا۔ سعودیہ نے بیجنگ کے ساتھ وعدہ پورا کر دیا۔ اس وقت چین سعودی عرب سے یومیہ 1 ملین بیرل کے قریب تیل خرید رہا ہے۔ چین کی جانب سے سعودی عرب سے تیل کی خریداری کا نیا ریکارڈ ہے۔ چینی کسٹمز کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ ماہ بیجنگ ایشیائی ملکوں میں سعودی عرب کے خام تیل خریدنے والے سے سب سے بڑا ملک بن گیا۔ پچھلے ماہ چین نے 7,72,000 میٹرک ٹن تیل سعودی عرب سے خرید کیا، جو کہ 1.89 ملین بیرل کے قریب برابر بنتا ہے۔ جون میں چین کی جانب سے سعودی عرب کی تیل کی خریداری کے حجم میں 64% اضافہ ہوا ہے، جبکہ سنہ 2010 کے بعد چین کی جانب سے ایرانی تیل کی خریداری کم ترین سطح پر آ گئی ہے۔ ایرانی تیل کی درآمد پر پابندی کے بعد چین نے انگولا اور روس سے بھی تیل کی خریداری بڑھا دی ہے۔ مسجد نبوی میں حجاج کرام کی خدمت پر 7,720 افراد پر مشتمل حملہ معمول۔ مسجد حرام اور مشاعر مقدسہ کی طرح مسجد نبوی میں بھی حجاج کرام کی خدمت کے لیے بڑی افرادی قوت تیار کی گئی ہے۔ العربیہ ڈاٹ نیٹ کے مطابق خادم حرمین شریفین پر پریزیڈنسی کی طرف سے رواں سال مسجد نبوی میں حجاج کرام کی خدمت کے لیے 7,720 افراد پر مشتمل عملہ تعینات کیا گیا ہے۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی SPA کے مطابق مسجد نبوی میں آنے والے عازمین حج کی خدمت پر نہ صرف مردوں حضرات پر مشتمل حجام موجود ہیں، بلکہ خواتین حاجیوں کے لیے خواتین مامور کی گئی ہیں۔ مسجد نبوی میں تعینات عملہ کئی طرح کے فرائض انجام دے رہا ہے۔ ان میں انجینئرنگ، تکنیکی امور کے ماہرین، ثقافتی، بلاغی، سماجی امور میں رہنمائی فراہم کرنے والے افراد کے ساتھ مانیٹرنگ، نمازیوں کی رضاکارانہ رہنمائی اور مناسک اور عبادت کے بارے میں انتظامی اور شرعی رہنمائی فراہم کرنے کے لیے بھی عملہ تعینات کیا ہے۔ مسجد نبوی اور اس کے بیرونی احاطوں کی صفائی کا خصوصی انتظام کیا گیا۔ مسجد کے کالونی کی دیکھ بھال، زائرین کو زمزم اور کھجوروں کی فراہمی، صفائی کے لیے تیار کردہ آلات کو تیار حالت میں رکھنا، معمر اور معذور زائرین کی مدد اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غازی کا شرف حاصل کرنے والے مسلمان کی دینی رہنمائی کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں۔ فیس بک، واٹس ایپ اور
ट्विटर पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। अभी तक जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाले नई वीडियो की अपडेट आपको वक्त पर मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।